नाजरीन, आप सब दोस्तों को दुनिया कवर में खुश आमदीद। आज हम सैर करेंगे सऊदी अरब के अहम और सबसे बड़े शहर रियाद की, जिसे अल रियाद भी कहते हैं, और जानेंगे कि यहाँ की सकाफत, सऊदियों के रस्म व रिवाज, अहम खानों की खूबसूरत मकामात और रियाद के बेस्ट टूरिस्ट स्पॉट्स की जो कि देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा शहर की तारीख़, ये कैसे बना, मसलिमा कज़्ज़ाब जिसने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का दावा किया था, और बहुत से दिलचस्प हक़ाइक़ की। इसके लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। सऊदी अरब का दारुल हुकूमत रियाद, जो कि सिंगापुर से भी 3 गुना बड़ा शहर है। इसका मतलब सरसब्ज़ बाग के हैं। वादी हनीफा, कदीम ज़माने में वादी हनीफा और वादी बता के दरमियान ग्रीन लैंड को नजद कहते थे, यानी सरसब्ज़ बाग। इसके कदीम नाम अल यमामा या अल हजर भी हैं। आज भी वो लोग या वो एक्सपेट्रिएट जो 1970s और 1980s की दहाई में यहाँ पर आए, वो कहते हैं कि यहाँ पर जगह जगह पहाड़ थे, ख़ास तौर पर ओल्ड इंडस्ट्रियल और मलज़ के इलाकों में। रियाद सऊदी अरब का सेंट्रल रीजन है। रकबा 1973 किलोमीटर है, जो कि सिंगापुर से भी 3 गुना बड़ा है, जबकि इसकी आबादी तकरीबन 80 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, जबकि 34% यहाँ पर एक्सपेट्रिएट आबाद हैं। रियाद को 14 डिस्ट्रिक्ट्स में तकसीम किया गया है, जिसमें अलबथा, नसीम, उलैया, शमेसी वगैरह शामिल हैं। 1940s और 50s में जब यहाँ से तेल दरियाफ्त हुआ तो बहुत सारी डेवलपमेंट हुई और बहुत सी बिल्डिंग्स, टावर्स, शॉपिंग्स मॉल्स यहाँ तामीर किए गए, और इसी दौरान बहुत से एक्सपेट्रिएट्स ने दीगर ममालिक से यहाँ का रुख किया। एजुकेशन की बात करें तो मॉडर्न सऊदी यूथ एजुकेशन पर बहुत तवज्जो दे रही है। इस्लामिक यूनिवर्सिटी इमाम मोहम्मद इब्न सऊद 1953 में यहाँ पर तामीर की गई। इसके अलावा किंग सऊद यूनिवर्सिटी रियाद की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, जो कि 1957 में तामीर की गई। 1970 और 80 की दहाई में यहाँ तेल दरियाफ्त हुआ, तो इस शहर की आबादी और तरक्की में बहुत तेज़ी से इजाफा हुआ। रियाद, जिसकी आबादी 1930 में सिर्फ 27,000 अफराद पर मुश्तमिल थी, 1970 में इसकी आबादी 5 लाख तक जा पहुँची, और बहुत से देहातों से लोग रियाद में मुंतकिल हो गए। इसी दौर में रियाद की इस तेज़ तरक्की को देखकर दीगर ममालिक से लोग सऊदी अरब में आना शुरू हुए, जिनमें बहुत से ज़्यादा तादाद पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली और यमनी लोगों की है, जबकि मिस्री और दीगर यूरोपी अफ्रीकी ममालिक की कसीर तादाद यहाँ मौजूद है। रियाद की आबादी बहुत यंग अफराद पर मुश्तमिल है। 50% आबादी तकरीबन नौजवानों पर मुश्तमिल है। सिर्फ 20% लोग वो हैं जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है। बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल कंपनीज़ के दफातर रियाद में हैं। मुल्क की तकरीबन 1/3 फैक्ट्रीज भी रियाद में ही हैं। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि रियाद के शिमाल में 35 किलोमीटर के फासले पर है, दुनिया के मसरूफ़ तरीन एयरपोर्ट्स में से एक है। यहाँ हर रोज़ इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश से वर्कर्स को लेकर रियाद एयरपोर्ट पर उतरती हैं। सऊदी एयरलाइंस और फ्लाई नाज़ यहाँ की मशहूर एयरलाइंस हैं। अगर रोड्स की बात करें तो 2 बड़ी रोड्स सड़कें किंग फाहद, जो कि रियाद के नॉर्थ और साउथ हिस्से को एक दूसरे से मिलाती हैं, ये सिग्नल फ्री रोड है, जो कि वाइड ट्रैक्स पर मुश्तमिल है, जबकि मक्का हाईवे ईस्ट और वेस्ट रियाद को आपस में मिलाती है। ये लोकल ट्रैफिक की बात करें तो रियाद एक ऑटोमोबाइल ओरिएंटेड शहर है। यहाँ टैक्सी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, और ज़्यादातर पाकिस्तानी आपको टैक्सी चलाते नज़र आएंगे। जबकि रियाद मेट्रो प्रोजेक्ट, जो कि सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, जो कि 2021 के शुरू में मुकम्मल होगा। नाजरीन, इन दी ईयर ऑफ 2000 रियाद को यूनेस्को की जानिब से अरब दुनिया का कल्चरल कैपिटल भी करार दिया गया। इससे अंदाज़ा होता है कि रियाद को अरब वर्ल्ड में कितनी अहमियत हासिल है। इसलिए यहाँ पर कई कल्चरल सेंटर भी कायम हैं, जैसे किंग अब्दुल अजीज़ हिस्टोरिकल सेंटर, इसी तरह इंटरनेशनल लाइब्रेरी, नेशनल म्यूज़ियम रियाद, इसी तरह अल जनादिया फेस्टिवल रियाद, जो कि हर साल फरवरी में मुनक़िद किया जाता है, जो कि अपनी नौइयत का एक कल्चरल इवेंट है, जिसमें पूरी दुनिया के लोग जो हैं वो शरीक होते हैं, जहां लोग अपने स्टॉल्स लगाते हैं, और ये तकरीबन 15 दिन जारी रहता है।
اس کے علاوہ ریاض میں صفائی کا نظام بہترین ہے اور یہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. یہاں کی میونسپیلٹی یا بلدیہ ورکرز صفائی میں مشغول رہتے ہیں، جبکہ ریاض کو خوبصورت پارکس، گراؤنڈز سے سجایا گیا ہے اور فیملیز ہر ویکنڈ کو باہر نکلتی ہیں، اس طرحوں میں جاتی ہیں، پارکس میں بیٹھی آپ کو نظر آئیں گی. ہر سال چھوٹی عید پر ریاض کے مختلف ایریاز میں جشن آزادی کے منائی جاتی ہے. ایک آتش بازی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے. 23 سپٹمبر سعودی عرب کی آزادی کا دن ہے. لوگ باہر نکلتے ہیں اور یوم آزادی بھرپور طریقے سے مناتے ہیں. اگر آپ اس عربی دیش میں آتے ہیں اور آپ کو عربی نہیں آتی تو کوئی بات نہیں، کیونکہ یہاں تقریباً 35% آبادی باہر سے آئے لوگوں کی ہے اور ہر تیسرا بندہ یہاں آپ کو انڈیا، پاکستان یا بنگلہ دیش سے آیا ملے گا، جس کی وجہ سے آپ جلد ہی عربی سیکھ جائیں گے. اگرچہ ایکسپیٹس ریاض کے ہر کونے میں رہتے ہیں، لیکن ملز، شمیسی، ہارا اور سنیا ریاض کے وہ علاقے ہیں جہاں کی 70% آبادی ایکسپیٹس پر مشتمل ہے اور نئے آنے والے ایکسپیٹس زیادہ تر انہی علاقوں کا رخ کرتے ہیں. یہاں آپ کو پاکستانی، انڈین، بنگالی اور عربی ریسٹورنٹس کی کثیر تعداد نظر آئے گی. دنیا کی سب سے بڑی کمپنی جو کہ سمندری پانی کو پینے کے قابل بناتی ہے وہ بھی ریاض میں واقع ہے. اس کے علاوہ ریاض میں 4000 سے زائد مسجدیں ہیں. ناظرین گرامی، آپ نے البیک کا نام تو سنا ہوگا. یہ سعودی عرب کی ایک فوڈ چین ہے جو کہ سعودی عرب میں ہی نہیں بلکہ دنیا کے دیگر ممالک میں بھی مشہور ہے. البیک بروسٹ دنیا بھر میں مشہور ہے اور عمرہ اور حج پر آئے لوگ یا وزٹ ویزا پر آئے لوگ یہاں پر اس ڈش سے مستفید ہوتے ہیں. صرف 1 سے 2 سالوں میں البیک کی 11 سے 15 برانچز جو ہیں وہ ریاض میں کھلی ہیں. ناظرین گرامی، اس کے علاوہ مسلمہ کذاب، جس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد نبوت کا دعویٰ کیا تھا اور حضرت ابوبکر صدیق نے اور حضرت خالد بن ولید کی قیادت میں اس فتنہ کا خاتمہ کیا گیا، اس کی قبریں بھی ادھر ہی ہیں یمامہ میں. ناظرین گرامی، ویسے تو ریاض ایک خوبصورت شہر ہے اور جگہ جگہ پر آپ کو یہاں ہر ملک کا کھانا مل جائے گا. بڑے بڑے شاپنگ مالز اور انٹرنیشنل برانڈز کی فرینچائزز ہیں یہاں پر. لیکن اس کی خوبصورت مقامات کی بات کریں اور جو کہ ٹورسٹ کے لیے کافی اٹریکٹیو ہیں، ان میں سب سے پہلے جن کا نام آتا ہے اس کا نام ہے ایج آف دی ورلڈ. جیسا کہ اس کے نام سے ہی ظاہر ہے، ریاض سے مکہ مکرمہ کی طرف 40 کلومیٹر کے بعد 300 میٹر اونچے پہاڑ کا نام ایج آف دی ورلڈ ہے. اس پہاڑ کو جبل فہران بھی کہتے ہیں اور یہ پہاڑ 1000 کلومیٹر لمبا ہے جو کہ نجران سے ہوتا ہوا قصیم کے آگے تک جاتا ہے. ایج آف دی ورلڈ کو دیکھنے کے لیے اس وادی میں گھسنے سے پہلے گاڑی کو چیک کر لینا چاہیے اور وہاں سے کوئی چیز یا پتھر لانا ممنوع ہے اور یہ ایک بہترین پکنک سپاٹ بھی ہے. ناظرین گرامی، دوسرا اہم ترین جگہ جو کہ ٹورسٹ کے لیے بڑی اٹریکٹیو ہے وہ ہے الہیت کیو. ریاض کے سینٹر میں السلئی ڈسٹرکٹ کے ایک ولیج الہیت میں ماؤنٹین الجبل کے نزدیک واقع یہ غار خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے. ریاض کے صحراؤں میں پہاڑوں اور پہاڑ کے اندر پانی کی موجودگی میں کیو کو دنیا کی خوبصورت ترین کیوز بناتی ہے. الدریا کا علاقہ بھی پرانی عمارات باغات کی وجہ سے کافی مشہور ہے. ناظرین گرامی، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند ہوگی. ایسی مزید ویڈیو سعودی عرب اور اس سے متعلق اور دنیا سے متعلق انفارمیشن جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آئندہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے. السلام علیکم.